टमाटर टमाटर हमारे मुल्क की एक अहम सब्ज़ी है जिसकी ज़रूरत सारा साल रहती है। टमाटर ना सिर्फ सालन का जायका बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल होता है बल्कि इसका इस्तेमाल सलाद के तौर पर भी किया जाता है। प्यारे दोस्तों, टमाटर के बारे में मज़ीद जानने से पहले प्यारे आका नबी रहमत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रिसालत में नहायत ही अदब से प्यार से दुरूद शरीफ का तोहफ़ा पेश करें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म की मसनूआत मसलन केचप और पेस्ट वगैरह भी तैयार की जाती हैं। टमाटर में लाइकोपेन मौजूद होती है जो कि जिस्म से फासद मादों के अखराज में मदद देती है। टमाटर का पौधा अच्छे नकास वाली ज़रख़ेज़ ज़मीन में बेहतरीन पैदावारी नताइज देता है। ज़मीन में नामियाती मादों की मौजूदगी बहुत ज़रूरी है ताकि ज़मीन में नमी देर तक बरकरार रहे, पौधे को ग़िज़ाई अज्जा भी मिलते रहें। दरमियाना या बहार जैसा मौसम टमाटर की नशोनुमा और फल लगने के लिए नहायत मौजू है। टमाटर के पौधे को बढ़ोतरी और फल देने के लिए एक ख़ास दर्जे हरारत की ज़रूरत होती है जो कि पंजाब के इलाकों में दिसंबर जनवरी के महीना में शदीद सर्दी और कोहरा पड़ता है, इसलिए टमाटर की फसल इनसे मुतासर होती है। काश्तकार टनल की फार्मिंग के ज़रिए ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। बिलखसूस टमाटर की पैदावार में इजाफा करके वो भारी मुनाफा कमा सकते हैं। इसी तरह करेला, शिमला मिर्च और दीगर सब्जियों को टनल फार्मिंग के जरिए फ़रोग़ दिया जा सकता है। काश्तकार इस मौका से भरपूर फ़ायदा उठाकर अपनी आमदनी में बेपनाह इजाफा कर सकते हैं। टनल में काश्त की गई फसल से न सिर्फ अगेती बल्कि ज़्यादा पैदावार भी हासिल हो सकती है। हम टनल के स्ट्रक्चर की बात करें तो टनल टियारन, जिस्ती पाइप, सरिये और बांसों की मदद से बनाई जा सकती है। बुलंदी के लिहाज से टनल की अक़साम में बुलंद टनल तकरीबन 3 से 5 मीटर ऊंची, वाकिन टनल तकरीबन 2 मीटर बुलंद और पस्त टनल बात करें तो 1.5 मीटर ऊंची होती है। ड्रिप निज़ाम, आबाशी और सोलर सिस्टम के ज़रिए टनल फार्मिंग में काश्त को मज़ीद कामयाब बनाया जा सकता है। टमाटर की टनल में काश्त के लिए 2 किस्म की अक़साम हैं। लंबे कद वाली अक़साम जिनकी बढ़ोतरी मुवाफ़िक मौसमी हालात में जारी रहती है, और दूसरी छोटे और दरमियाने कद वाली अक़साम जो ख़ास हद तक बढ़ती हैं। तजुर्बात से ये बात साबित हुई है कि टनल में काश्त के लिए टमाटर की दोगली यानी हाइब्रिड अक़साम ज़्यादा मौजू हैं। लंबे कद वाली अक़साम को सिर्फ बुलंद और वाकिन टनल में ही लगाना चाहिए, जबकि छोटे कद वाली अक़साम को पस्त टनल में भी लगाया जा सकता है। बुलंद और वाकिन टनल में काश्त शुदा लंबे कद वाली अक़साम को तरबियत की ज़रूरत होती है, जबकि पस्त टनल में लगाई जाने वाली छोटे या दरमियाने कद वाली अक़साम को तरबियत की ज़रूरत नहीं होती। टनल में टमाटर की काश्त के लिए नर्सरी की बिजाई का मौजू वक्त अक्टूबर का पहले 2 हफ्ता यानी पहले 15 दिन है, जबकि टनल के अंदर मुंतकिली का मौजू वक्त नवंबर के पहले 2 हफ्ते यानी पहले 15 दिन है। टमाटर के बीज की मकदार का ताल्लुक़ इसके आगाव से होता है। अगर बीज का आगाव अच्छा यानी 80% से ज़ायद हो तो 50 ग्राम बीज 1 एकड़ फसल की नर्सरी काश्त करने के लिए काफ़ी है। अच्छे नकास वाली ज़रख़ेज़ ज़मीन नर्सरी की काश्त के लिए मौजू है। नर्सरी की काश्त 2 तरीक़ों से की जा सकती है। पहले तरीका में नर्सरी उगाने वाली प्लास्टिक की ट्रे इस्तेमाल की जाती हैं। इस मकसद के लिए ट्रे के खानों को तैयार शुदा खाद यानी कंपोस्ट से भर दिया जाता है। अलावा गली सड़ी खाद और मट्टी या बल को बातरतीब 1 से 3 के तनासुब से अच्छी तरह मिलाकर ट्रे के खानों में भर दिया जाता है। बाद में बीज की काश्त करके पानी लगा दिया जाता है। दूसरी और ज़्यादा मकबूल तरीका में छोटी छोटी हमवार तकरीबन 1 मुरबा मीटर की क्यारियाँ बनाई जाती हैं। याद रहे ये क्यारियाँ ज़मीन की सतह से तकरीबन 15 सेंटीमीटर बुलंद हों ताकि वह वक्त ज़रूरत फालतू पानी का निकास हो सके। बीज कम गहराई यानी 1 ता 2 सेंटीमीटर पर कितारों में काश्त करें और बाद में मट्टी या भल से ढांप दें। कितारों का दरमियानी फासला 7 ता 8 सेंटीमीटर होना चाहिए। टमाटर की टनल में काश्त 3 से 4 माह पहले जंतर या गवारा बतौर सब्ज खाद काश्त करें और बाद में रूटावेटर या डिस्क प्लो चलाकर ज़मीन में मिला दें।
علاوہ ازیں گوبر کی گلی سڑی کھاد بحسب ضرورت 20 تا 25 من فی ایکڑ بھی کاشت سے تقریباً 4 ماہ پہلے ڈالیں۔ پنیری کی منتقلی سے پہلے زمین کو 3 یا 4 مرتبہ ہل چلا کر اور 2 مرتبہ سہاگا چلا کر نرم اور بھربھرا اور ہموار کرایا جائے۔ زمین کی تیاری میں روٹا ویٹر اور ڈسک پلو کو بھی استعمال کیا جائے۔ زمین تیار کرنے کے بعد ٹنل کی لمبائی کے رخ پٹڑیاں اور کھالیاں بنائی جاتی ہیں۔ پٹڑیوں کی چوڑائی تقریباً 1.25 میٹر ہونی چاہیے اور کھالی کے سینٹر سے لے کر دوسری کھالی کے سینٹر کا فاصلہ تقریباً 1.75 میٹر ہونا چاہیے۔ نرسری کی منتقلی سے پہلے پٹڑی کے کناروں پر تقریباً 2 فٹ چوڑی سیاہ پلاسٹک کی شیٹ بچھا دی جاتی ہے۔ اس سے نہ صرف جڑی بوٹیاں کنٹرول ہوتی ہیں بلکہ پانی کی بھی بچت ہوتی ہے۔ پلاسٹک شیٹ میں 40 سینٹی میٹر کے فاصلے پر پودے لگانے کے لیے سوراخ دیے جاتے ہیں۔ پست ٹنل میں یہ فاصلہ 50 سینٹی میٹر رکھا جاتا ہے۔ 1 ایکڑ ٹنل میں پودوں کی تعداد 10 سے 12 ہزار ہونی چاہیے۔ نرسری کی منتقلی سے پہلے ٹنل کو پانی لگا دیں اور جب پوری ٹنل اچھی طرح سیراب ہو جائے تو نرسری کے پودے منتقل کر دینے چاہیے۔ نرسری کے پودے پانی کی سطح سے کچھ اوپر لگانے چاہیے۔ بلند اور واک ان ٹنل کے اندر چونکہ پودوں کی تعداد زیادہ رکھی جاتی ہے لہذا انہیں پٹڑی پر پھیلانے کی بجائے رسی کی مدد سے اوپر چڑھایا جاتا ہے۔ رسی کے دوسرے سرے کو ٹنل کی چھت پر موجود تار سے باندھ دیا جاتا ہے۔ ٹماٹر کے پودے کی بغلی شاخیں کاٹ دی جاتی ہیں تاکہ پھل صرف مرکزی تنے پر ہی لگے اور پودا اطراف کی جگہ استعمال کرنے کی بجائے اوپر کی جگہ اور روشنی استعمال کرے۔ تاہم اگر پست ٹنل میں چھوٹے یا درمیانے قد والی قسم کی کاشت کی گئی ہے تو پودے کی تربیت یعنی ٹریننگ کی ضرورت نہیں رہتی۔ ٹنل میں کاشت شدہ ٹماٹر کے لیے موزوں درجہ حرارت بہت ضروری ہے۔ دن کے وقت ٹنل کے دروازے کچھ وقت کے لیے کھول دیں تاکہ ٹنل کو پلاسٹک شیٹ میں اس انداز میں ڈھانپا جائے کہ ٹنل میں ٹھنڈی ہوا نہ جانے پائے تاکہ دن کے وقت حاصل کردہ درجہ حرارت رات کے وقت کام آ سکے۔ آخر جنوری اور فروری میں نمی کے اخراج کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے کیونکہ پودوں کے بڑا ہونے کی وجہ سے ٹنل میں نمی کی زیادتی ہو سکتی ہے جو کہ بیماریوں کا باعث بن سکتی ہے۔ اس لیے ٹنل کے دروازے کو زیادہ دیر کے لیے بند نہ رکھیں۔ ٹماٹر کے پودے کو گرم موسم میں ہر ہفتہ بعد یا اس سے بھی پہلے پانی لگانا پڑے گا۔ مزید برآں ڈرپ ایریگیشن کے طریقے سے بھی ٹنل کو پانی لگایا جا سکتا ہے۔ ٹنل کے پودوں کو این پی کے بترتیب 175 90 230 کلو گرام فی ایکڑ درکار ہے جن کے حصول کے لیے زمین کی تیاری کے وقت 4 بوری یوریا، 12 بوری ایس ایس پی، 4 بوری سلفیٹ آف پوٹاش یا 3 بوری یوریا، 4 بوری ڈی اے پی اور 4 بوری سلفیٹ آف پوٹاش نرسری کی منتقلی سے پہلے لائنوں کے اوپر بکھیر دیں۔ زنک کی کمی پودوں میں دیگر خوراکی اجزاء کے استعمال کی صلاحیت کو کم کر دیتی ہے۔ اس سے بچاؤ کے لیے زنک سلفیٹ کھاد بھی 8 کلو گرام فی ایکڑ کے حساب سے جنوری کے آخر میں ڈالیں۔ ٹنل کے اندر کھیلیوں میں گوڈی کرنے سے نہ صرف جڑی بوٹیاں تلف ہوتی ہیں بلکہ وتر بھی زیادہ دیر کے لیے محفوظ ہو جاتا ہے۔ ٹماٹر کے پھل کو رنگت تبدیل ہونے پر توڑنا چاہیے۔ اگر پھل کو دور دراز منڈی میں بھیجنا ہو تو رنگت تبدیل ہوتے ہی توڑ لیں۔ پھل توڑتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ پھل زخمی نہ ہونے پائے اور نہ ہی پودے کا تنا ٹوٹے۔ پیارے دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری بنائی گئی یہ ویڈیو بہت زیادہ فائدہ پہنچائے گی۔ پیارے دوستوں، اگر آپ کو ہماری اس ویڈیو سے کچھ بھی انفارمیشن حاصل ہوتی ہے تو صرف یہی گزارش کریں گے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آپ تو فائدہ اٹھا ہی رہے ہیں، آپ کے دوست بھی اس ویڈیو سے فائدہ اٹھائیں گے۔ انشاءاللہ عز و جل نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔